मेरा नाम मीना है, मगर घर में सब मनमौजी बुलाते थे क्योंकि जो मेरे जी में आता था मैं करती थी। मेरी फितरत जिद्दी थी। वालिदा बहुत समझाती थी लेकिन किसी की ना सुनती थी। मैं बस अपने दिल की सुनती, अपने दिल की हर बात मानती थी। घर वाले मेरे इस रवैये को नज़रअंदाज कर जाते, लेकिन स्कूल में टीचर मुझसे तंग थी क्योंकि मेरा जी चाहता तो स्कूल का काम करती, दिल ना करता तो ना करती और सज़ा भुगत लेती। मुझे इल्म था कि ये आदत अच्छी नहीं, मगर मैं अपनी इस आदत को छोड़ भी ना सकती थी। जैसे कि दिल पर काबू पाना मेरे बस की बात ना हो। छोटी और इकलौती बेटी होने की वजह से माँ बाप और भाई मेरी हर जिद मान लेते थे। अब मेरी आदत हो गई थी कि हर शख्स मेरी बात माने। कोई ना मानता तो मुझे बहुत गुस्सा आता था। एक दिन मेरा जी चाहा कि आज मौसिना मेरे साथ गाड़ी में स्कूल जाए। हमारे घर काम करने वाली औरत खाला राबो की बेटी मौसिना मेरी हम उम्र थी। अम्मी जान ने उसे भी स्कूल में दाखिला करवा दिया था। यूं मेरे साथ ही पढ़ती थी और मेरे साथ स्कूल जाती थी। मैं अपने भाई के साथ गाड़ी में जाती थी और मौसिना अपनी माँ यानी खाला राबो के साथ पैदल स्कूल जाती थी। जब लड़कियों ने मुझे मौसिना के साथ आते देखा तो पूछा कि तुम दोनों आज इकट्ठी क्यों आई हो? बस मेरा दिल चाहा कि हम साथ चलें, इसलिए इकट्ठी आ गई। खाला राबो सिर्फ हमारे घर पर ही नहीं, दूसरों के घरों में भी काम करती थी। मौसिना पढ़ाई में काफ़ी तेज थी। होमवर्क करने में रोज़ाना मेरी मदद कर देती थी। यूं हमारी दोस्ती हो गई। मौसिना का घर कच्चा था और हमारे घर के करीब ही था। गली एक ही थी मगर थोड़ा सा फासला था। इसी वजह से खाला राबो को जब किसी चीज़ की ज़रूरत होती हमारे घर आ जाती। अम्मी पुराने वक्त से उन लोगों को जानती थी, इसलिए उनकी मदद कर देती, इज्जत से बात करती थी। खाला राबो कहती थी कि मेरा आप लोगों के सिवा कोई और नहीं है। अगर आपका आसरा ना होता तो मैं कब की मोहल्ला छोड़कर कहीं और जा चुकी होती। एक दिन मौसिना ने मुझे बताया कि जब वो स्कूल से लौट रही थी तो एक लड़का गली में मिला और रोककर पूछा, तुम्हारा नाम क्या मौसिना है? मैं हैरान रह गई कि इस अजनबी लड़के को मेरा नाम कैसे मालूम हुआ। खौफजदा हो गई कि इससे पहले वो कुछ और पूछे मैं भाग खड़ी हुई। ये बात बताते हुए वो तो पसीना पसीना हो रही थी। तभी मैंने उसे तसल्ली दी कि परेशान मत हो, ये लड़कों की आदत होती है कि वो अकेले लड़की को देखकर बात करने की कोशिश करते हैं। मौसिना ने कहा, अकेले स्कूल जाना मेरी मजबूरी है। अम्मी को सुबह काम पर जाना होता है। मुझे स्कूल छोड़ने जाती हैं तो उन्हें देर हो जाती है। जिस घर पर वो काम करती हैं नाराज़ हो जाती हैं। अब तो वापसी में भी अकेले ही आना पड़ता है। मैंने कहा कि कल से तुम मेरे घर आ जाना, हम इकट्ठा पैदल चले जाएंगे और वापसी भी एक साथ ही आ जाया करेंगे। यूं हम अब एक साथ स्कूल जाने आने लगे। एक रोज इकट्ठी घर लौट रही थी कि मौसिना ने मुझे बताया, देखो ये वही लड़का है जिसने मेरा नाम बताया था। तभी मुझे शरारत सूझी और मैंने उसके करीब जाकर कहा, सुनो मिस्टर, तुम दूसरों के नाम तो मालूम करने के चक्कर में रहते हो, जरा ये तो बताओ तुम्हारा अपना नाम क्या है? मेरा नाम मोहसिन है, उसने फौरन ही जवाब दिया। मैं समझी कि उसने अपना नाम मोहसिन इस वजह से बताया है कि क्योंकि मौसिना मेरे साथ थी जिसका नाम वो जान चुका था। उस लड़के की शरारत पर मैं मुस्कुरा दी और कहा, वाह बड़ी हाजिर जवाब हो। ये कहकर हम आगे भागे। खानदान का इंसान पर बड़ा असर होता है। मैं चूंकि खुशहाल घराने से थी, मुझ में जितना एतमाद था इतना मौसिना में नहीं था। गुर्बत और मासी की बेटी होने की वजह से वह एहसास कम तरी का शिकार थी, साथ ही बुज़दिल भी थी। हालांकि मुझसे कहीं ज़्यादा खूबसूरत और ज़हीन थी। पढ़ाई में अव्वल आ रही थी, मगर जब किसी से बात करती होती तो उसकी आवाज़ ना निकलती। मुझे वो इसलिए पसंद थी कि मेरी ताबेदारी करती थी, मेरे हुक्म की गुलाम थी। जाहिर है हमारी नौकरानी की बेटी थी और हमारे खर्चे पर तालीम हासिल कर रही थी, तो क्यों ना एक एहसानमंद होती है। मैंने महसूस किया कि कुछ दिनों से वो चुप
चुप रहने लगी है, जैसे कोई बात छुपा रही हो। पूछा, मौसिना तुम्हें क्या हुआ है, पढ़ाई पर भी तवज्जो नहीं दे रही हो? तो बोली, ऐसी कोई खास बात नहीं, छोटा भाई बीमार है इसलिए परेशान रहती हूँ। जल्द अच्छा हो जाएगा, कुछ नहीं होगा उसे, बच्चे यूं ही बीमार पड़ जाते हैं। मैंने उसे तसल्ली दी। कुछ अरसे से हमारी गली में एक मकान खाली पड़ा था, फिर पता चला किसी ने उसे खरीद लिया है। चंद दिनों बाद नए लोग भी मकान में आबाद हो गए। मैं स्कूल से वापस आई तो अम्मी ने बताया, नए पड़ोसी आ गए हैं, तुम खाना खा लो, उनसे मिलने चलते हैं। थोड़ी देर बाद हम दोनों माँ बेटी उनके घर चले गए। ये देखकर हैरत हुई कि खाला राबो, जो कि हमारी मासी हैं, उनके किचन में काम कर रही थी। जाने कब उन्होंने उन्हें काम पर रख लिया था। खाला ने जिक्र भी ना किया था हमसे कभी। खैर, हमने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया और नए पड़ोसियों से मिलकर आ गए। ख्वातीन काफ़ी अच्छी थी। उन्होंने बताया कि उनका बेटा कॉलेज में पढ़ता है और इंजीनियरिंग का आखिरी साल है। मुख्तसर सी फैमिली थी। हमने शुक्र अदा किया कि ठीक लोग हमारे पड़ोसी हुए। दूसरे रोज मौसिना से स्कूल में बात हुई। बातों बातों में उसने कहा, तुम मौसिन के घर गई? मैंने कहा, कौन मौसिन? वही जो गली में हमें मिला था। अच्छा, वह मेरे जहन से ही उतर गया था। अरे मैं कब उसके घर गई भला, मुझे क्या मालूम कहाँ रहता है। उन्हीं लोगों ने तो हमारी गली में मकान खरीदा है। अम्मी ने उनके घर का काम भी पकड़ लिया है। ओह अच्छा, मैंने हैरत का इजहार किया। मुझे तो पता नहीं था कि हम उस लड़के के घर गए हैं और ये हमारे पड़ोसी हो गए हैं। असल में मकान मौसिन को पसंद आ गया था, उसने अपनी वालिदैन को मजबूर करके खरीदवाया है। अच्छा, तुम्हें किसने बताई ये बातें? उसकी अम्मी ने मेरी अम्मी को बताया है। क्या मौसिना, तुम उसके घर गई हो? नहीं, मैं तो नहीं गई और ना मैं कभी जाऊंगी। मैं नहीं चाहती कि इस पर ये बात खुले कि मैं एक मासी की बेटी हूँ जो लोगों के घरों में काम करती हैं और उनके घर में भी। पर इससे क्या फ़र्क पड़ता है? पड़ता है, बहुत फ़र्क पड़ता है। तो क्या तुम्हें अच्छा लगता है मौसिन? अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो तुम्हारी उसके साथ दोस्ती करवा देती हूँ। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, हर इंसान को अपनी इज्जत अजीज होती है। फर्ज करो मुझे पसंद करता होता तो तब क्या? तो फिर मैं कोशिश करूंगी तुम्हारी उसके साथ शादी करवा दूं। यानी मेरे साथ, एक मासी की बेटी के साथ? उसने हैरत से मुझसे पूछा, जैसे मैंने कोई अनहोनी बात कह दी थी। अनहोनी बात ही थी। भला अमीर फैमिली अपने घर के बर्तन मांजने वाली की बेटी से क्यों कर अपने बेटे की शादी करेंगे? खैर, बात आई गई हो गई। हमारा आना जाना उस फैमिली में बढ़ गया था। अम्मी और मौसिन की वालिदा के बहुत अच्छे ताल्लुकात कायम हो गए। मेरी भी दोस्ती उनकी बेटियों से हो गई। वह अक्सर हमारे घर आने जाने लगी। कई बार उन्हीं के घर मौसिन से मेरी मुलाकात भी हुई और हम बातचीत भी करने लगे थे। जब हमारी बात होती वह मौसिना के बारे में भी एक दो सवाल ज़रूर करता था। मसलन, मौसिना कैसी है, कहाँ रहती है और हमारे घर उसे क्यों नहीं लाती? किसी दिन उसे अपने साथ लेकर आओ। मैं उसके सवालों के जवाब टाल जाती। कभी उसे न बताया कि उसकी माँ तुम्हारे घर रोज काम करने आती है, क्योंकि मुझे मौसिना ने मना किया हुआ था। वक्त गुजरता रहा। मौसिन ने तालीम मुकम्मल कर ली। मौसिना और मैंने भी मैट्रिक पास कर लिया। मौसिना का इरादा आगे पढ़ने का था, मगर गुर्बत आड़े आ गई और वह कॉलेज में दाखिला न ले सकी। जबकि सब कुछ होने के बावजूद मैंने खुद दाखिला न लिया, क्योंकि मेरा जी पढ़ाई में लगता ही ना था। अब इधर अम्मी को मेरी शादी की फिक्र लगी, उधर खाला राबो को मौसिना के साथ हाथ पीले करने की फिक्र सताने लगी। बच्चियां जवान हो जाए तो माँ को उनके अच्छे रिश्तों की तो तलाश होती ही है। एक दिन अम्मी ने मौसिन की वालिदा से मेरे रिश्ते के लिए तस्करा किया। उन्होंने कहा कि अगर आप पसंद करें तो मैं मौसिन के लिए आपकी बेटी का हाथ मांगना चाहती हूँ। वालिदा ने खुश होकर कहा, मैं लुबना के वालिद से मशवरा कर, गुमान भी ना था कि मेरी तकदीर मौसिन के साथ बंधी हुई है। जब वालिदा ने मंगनी का बताया तो मैं तो हैरान हो गई, मगर इनकार नहीं किया, क्योंकि उनके घर आने जाने की वजह से मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये अच्छे और प्यार करने वाले लोग हैं। और जब मैंने
غور کیا تو مجھے محسن میں بھی کوئی برائی نظر نہیں آئی، بلکہ خوبیاں ہی خوبیاں نظر آئیں۔ وہ انجینئرنگ میں پوزیشن لے کر پاس ہوا تھا اور خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ دولت مند باپ کا بیٹا بھی تھا۔ بہرحال بڑوں نے آپس میں معاملہ طے کر لیا۔ یوں میری اس کے ساتھ منگنی ہو گئی اور شادی 2 سال بعد ہونا قرار پائی۔ میری محسنہ سے ملاقات ہوئی تو اسے خوش ہو کر میں نے بتایا، لیکن وہ اس خوشخبری کو سن کر خوش نہ ہوئی، خاموش ہو گئی۔ تب میں نے کہا، کیا تم اس خبر پر خوش نہیں ہو؟ بولی، یہ بات نہیں، دراصل میری امی نے بھی میری منگنی کی تاریخ رکھ دی ہے۔ کس کے ساتھ؟ کہنے لگی کہ ایک ایسے آدمی کے ساتھ جس کی پہلے ایک بیوی بھی ہے اور 6 بچے بھی۔ اس کی بیوی بیمار رہتی ہے، اس لیے دوسری شادی کر رہا ہے۔ مجھے اس کی نوکرانی بننے کے لیے، اور ماں نے صرف یہ دیکھا کہ اس کی آمدنی اچھی ہے، مکان اپنا ہے، دکان ہے، بس اور کچھ نہیں دیکھا۔ تو کیا تم اس رشتے پر خوش نہیں ہو؟ مگر کیا کروں، مجبوری ہے۔ ماں بھی مجبور ہے، اسے بھی کوئی ایسا داماد چاہیے جو غربت کے دنوں میں اس کا ساتھ دے، اس کا سہارا بن جائے۔ اسی لیے میں نے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ تب میرے دل سے آہ نکل گئی، ہائے غربت کیسی بری بلا ہے۔ منگنی کے بعد محسن کو ایک بڑی کمپنی میں اچھی نوکری مل گئی۔ وہ دبئی چلا گیا، اپنے گھر والوں کو خط لکھتا، فون بھی کرتا، مگر کسی خط میں میرا تذکرہ نہ کرتا۔ میں اس کی بہنوں سے پوچھتی کہ میرے بارے میں کوئی بات لکھی ہے یا نہیں۔ وہ کہتی، نہیں، تمہارے بارے میں تو کچھ نہیں لکھا۔ ایک دن اس کی بہن نے کہا کہ میں تمہیں اس کے گھر کا پتہ دیتی ہوں، تم خود اسے خط لکھو، کیا پتہ جب اسے تمہارا خط ملے تو وہ تمہارے ساتھ رابطہ شروع کر دے۔ علما کے کہنے پر میں نے محسن کو 2-3 خط لکھے، فون بھی کیا، مگر اس نے جواب نہ دیا تو میرا دل بجھا بجھا رہنے لگا۔ میری ایک سہیلی نے بیوٹیشین کا کورس کیا تھا اور پھر وہ دبئی چلی گئی تھی، وہاں اس نے اپنا پارلر کھول لیا تھا۔ میں نے اس سے رابطہ کیا اور ہماری فون پر بات ہونے لگی۔ اس کو میں نے بتایا کہ میرا منگیتر بھی دبئی میں ہے، جی چاہتا ہے کہ میں بھی دبئی آ جاؤں۔ تو وہ بولی، ہاں ضرور آ جاؤ، بیوٹیشین کا کورس بھی کر لو تو اچھا رہے گا۔ اب میری محسن سے منگنی کو 1 برس ہو چکا تھا، مگر وہ یہاں آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ میرے علاوہ امی ابو بھی پریشان تھے، اور جب اس کے گھر والوں سے بات کرتے تو وہ بھی گول مول جواب دے دیتے۔ ایک دن میری محسنہ سے ملاقات ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ اس کی سوتن بہت خراب عورت ہے، اسے چھوٹی چھوٹی باتوں پر مارتی ہے، شوہر بھی اسے اہمیت نہیں دیتا، بلکہ اپنی بڑی بیگم کی شکایت پر پیٹ کر رکھ دیتا ہے۔ اس بار جب اس نے ماں کے گھر جانے کو کہا تو شوہر نے اسے اتنا مارا کہ وہ مرتے مرتے بچی۔ تبھی اس کی ماں نے طلاق دلوا دی ہے، آج کل وہ میکے میں ہے۔ اس کی داستان سن کر تو مجھے بہت دکھ ہوا، سوچا کہ غریب لڑکیوں کے نصیب بھی کم اچھے ہوتے ہیں۔ ہم محسنہ کے گھر گئے، اس کی ماں نے بتایا کہ وہ یہ گھر بیچ کر کہیں اور جا رہی ہے، کیونکہ انہیں محسنہ کا علاج کروانا ہے، رقم کی ضرورت ہے۔ محسنہ بہت بیمار ہے، خون کی کمی ہو گئی ہے۔ میں نے پوچھا، آنٹی محسنہ کہاں ہے؟ کہنے لگی کہ اسپتال میں ہے، تو مجھے بھی لے چلیں، میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ تو مجھے بولی، بیٹا 1-2 دن کے بعد تمہارے پاس آؤں گی تو میں اس کے پاس لے جاؤں گی۔ پھر وہ رونے لگی، کہا کہ میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ بڑا جرم کیا ہے، بڑی عمر کے آدمی سے شادی کر دی۔ اس بات کے چند روز بعد محسن کی والدہ ہمارے گھر آئی، بتایا کہ محسن آ رہا ہے۔ ہم سب خوش ہو گئے کہ اب میری قسمت میں بھی بہاروں کے پھول کھلنے والے ہیں، مگر تقدیر کوئی فیصلہ کر چکی تھی۔ محسن نے آتے ہی شادی سے انکار کر دیا، کہا کہ فی الحال وہ شادی نہیں کر سکتا کیونکہ کمپنی کی طرف سے وہ امریکہ جا رہا ہے، 1 سال بعد جب وہ آئے گا تو شادی ہوگی۔ یہ حقیقت جان کر تو ہم سب پریشان ہو گئے۔ چند دن رہ کر وہ دبئی لوٹ گیا۔ اس نے مجھ سے فون پر بات تک کرنے کی زحمت گوارا نہ کی تو میرے دل میں کھٹکا ہوا کہ ضرور دال میں کچھ کالا ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ میں من موجی قسم کی لڑکی تھی، جو جی میں آتا تھا ٹھان لیتی تھی کرنے کی، لہٰذا میں نے 6 ماہ کا بیوٹیشین کا کورس کیا اور اپنی دوست کو فون کیا کہ دبئی میں میرے لیے جاب ڈھونڈ لو۔
وہ بولی تم میرے پارلر پر آ جاؤ، تمہارے ویزے کا انتظام ابو سے کہہ کر کروا دیتی ہوں۔ گھر والوں کی شدید مخالفت کے باوجود میں نہ مانی اور دبئی جانے کی ضد جاری رکھی۔ مجبور ہو کر امی ابو نے بھی مجھے میری دوست کے پاس بھیجنے کی اجازت دے دی۔ دبئی پہنچی تو میری دوست نے مجھ سے گرم جوشی سے استقبال کیا، اپنے گھر لے گئی۔ میرا مقصد دراصل محسن کی حقیقت معلوم کرنا تھا، کیونکہ مجھے لگا وہ امریکہ جانے کا جھوٹ بول کر گیا ہے۔ اپنی سہیلی کی مدد سے پھر میں نے اس کا کھوج نکال لیا، اور جب اس کے گھر پہنچی تو حیرت سے مرتے مرتے بچی۔ اس کے گھر میں محسنہ اس کی بیوی کی حیثیت سے موجود تھی اور اس کا ایک بچہ بھی تھا۔ اب سمجھ میں آ گیا کہ کیوں خالہ رابو نے ہمارے محلے کا اپنا گھر بیچا، مجھے اسپتال کیوں نہیں لے گئی، اور مجھے شدید حیرت کا جھٹکا لگا کہ میری ماسی کی بیٹی، جو کہ میری سہیلی تھی، جس کی تعلیم کا خرچہ سارا میری ماں اٹھا رہی تھی، اس نے مجھ سے کس قدر بڑا جھوٹ بولا، اپنی شادی کے بارے میں، سوتن کے بارے میں اور اپنے طلاق کے بارے میں۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ تھی کہ خود محسن کے والد کو بھی اس کا علم نہ ہو سکا کہ محسن انڈیا کئی بار آتا رہا۔ محسنہ سے شادی خفیہ طور پر کر کے اس کو 1 سال پہلے ہی دبئی لے گیا اور مجھ سے شادی سے انکار کر دیا۔ میں نے محسن سے پوچھا کہ تم نے یہ کیا کیا؟ تم نے تو مجھ سے شادی کرنا تھی۔ بولا کہ ابھی تم سے شادی کر لوں گا اگر تم محسنہ اور میرے بچے کو قبول کر لو۔ تم شرم کرو، تم نے مجھے اور میرے گھر والوں کو ہی نہیں، اپنے والدین کو بھی دھوکہ دیا ہے۔ میں نے اپنے والدین کو ہرگز دھوکہ نہیں دیا، انہیں بتا دیا تھا کہ میں محسنہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کی خاطر تم لوگوں کی گلی میں مکان خریدا تھا، لیکن جب امی ابو کو علم ہوا کہ وہ ایک نوکرانی کی بیٹی ہے تو انہوں نے شدت سے میرا مطالبہ رد کر دیا، پر انہوں نے مجھے آمادہ کیا کہ میں تم سے شادی کر لوں، اور پھر زبردستی میری منگنی تم سے کرا دی۔ تو میں نے بھی ٹھان لی کہ اگر یہ لوگ اپنی کریں گے تو میں بھی اپنی کر کے رہوں گا، کیونکہ میں بھی وہی کرتا ہوں جو میرا دل چاہتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے تم بھی تو وہی کرتی ہو نا جو تمہارا دل چاہتا ہے۔ یہ ساری باتیں سن کر مجھے بہت افسوس ہوا، لیکن اس سے بھی زیادہ مجھے افسوس اپنی سہیلی پر ہوا جس نے مجھے دھوکہ دیا، مجھ سے تمام باتیں چھپائی اور حقیقت کیا ہے مجھے اس سے آگاہ نہ کیا۔ اگر یہ وہ میری سچی سہیلی ہوتی تو مجھے پہلے ہی اپنی پسند سے آگاہ کرا دیتی، اس طرح نہ میرا دل ٹوٹتا اور نہ میرا وہ وقت برباد ہوتا جو میں نے 2 سال تک شادی کی امید میں گزارا۔ آپ کو آج کی ہماری کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، اور اسی طرح کی کہانیاں سننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔